अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिफ अली और आप देख रहे हैं आसिफ अली टीवी। व्यूअर्स, इस वक्त दुनिया में अरबों ऐसे लोग मौजूद हैं जो गुर्बत और मुफलिसी में अपनी सारी ज़िंदगी गुजार देते हैं, मगर सितम ज़रीफ़ी ये कि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो मरने के बाद भी करोड़ों रुपए कमाते हैं। इस बात में किसी शक व शुबा की गुंजाइश नहीं है कि मरने के बाद दुनिया की दौलत दुनिया में ही रह जाती है। इंसान अगले जहां सिर्फ अपने अमाल लेकर जाता है। आज की वीडियो में हम एक ऐसी ही शख्सियत माइकल जैक्सन का जिक्र करने जा रहे हैं जिन्हें पॉप मौसीकी का बादशाह भी कहा जाता है। इन्हें दुनिया से रुखसत हुए 8 साल से भी ज़्यादा का अरसा बीत चुका है, मगर वो मरने के बाद भी गुज़िश्ता चंद सालों में करोड़ों डॉलर्स कमा चुके हैं। दोस्तों, आज की वीडियो एक जनरल नॉलेज बेस्ड वीडियो है जिसमें हम माइकल जैक्सन की ज़िंदगी का जायज़ा लेंगे। हमारे साथ रहिएगा। फ्रेंड्स, माइकल जोसेफ जैक्सन 29 अगस्त 1958 को अमेरिकन रियासत इंडियाना में पैदा हुए। इन्हें किंग ऑफ पॉप म्यूज़िक यानी पॉप मौसीकी का बादशाह भी कहा जाता है। ये एक बड़े अमेरिकन गुलकार, सॉन्ग राइटर, रिकॉर्ड प्रोड्यूसर, एक्टर और ऑल द टाइम ग्रेट डांसर हैं। माइकल जैक्सन का शुमार चंद ऐसे कामयाब और क्वालिटी परफॉर्मर्स में होता है जिन्होंने इंतहाई कलील वक्त में दौलत, इज़्ज़त और नाम कमाया। ये एक ऐसे बाकमाल पॉप सिंगर थे जिनको तकरीबन दुनिया के हर मुल्क में सुना जाता है। माइकल जैक्सन की कामयाबियों की एक वसी दास्तान है। आज हम इनकी ज़िंदगी के उतार चढ़ाव और कामयाबियों के मुतालिक बात करने जा रहे हैं। हमारे साथ रहिएगा। फ्रेंड्स, माइकल जैक्सन दुनिया मौसीकी का एक ऐसा नाम था जिसने एक गरीब और स्याह फाम घराने में आँख खोली। इसे शुरू से ही अपनी स्याह रंगत से नफरत थी। ये हमेशा आईना देखते वक्त खुद को कोसता था। बचपन में इसने किसी नजूमी को अपना हाथ दिखाया तो इसने इसे कहा कि तुम 70 साल की उम्र पाओगे, मगर माइकल जैक्सन ने बड़े तंज के साथ से जवाब दिया कि वो 150 साल तक जिंदा रहेगा। नाजरीन, अमेरिका में कई सौ साल तक नस्ल परस्ती रही है, मगर जब 20वीं सदी में स्याह फाम लोगों को थोड़े बहुत हकूक़ मिलने शुरू हुए तो ये लोग मुख्तलिफ मोतबर शोबों से वाबस्ता होने लगे। माइकल जैक्सन अपने माँ बाप का 7वां बच्चा था। ये एक स्याह फाम ख़ानदान था। इस दौर में इसके बड़े भाइयों ने एक छोटा सा बैंड बना लिया और ये लोग चर्चेस और रेलवे स्टेशन के सामने खड़े होकर गाते और कुछ पैसे भी इकट्ठे कर लेते। इन्होंने 1969 में एक छोटा सा एल्बम भी रिलीज़ किया, मगर कामयाब ना हो सका। माइकल जैक्सन अपने भाइयों में छोटा था। इसका रोल तंबूरा बजाने का था। इसके भाई और इसका बाप इस पर सख्त तशद्दुद करते थे और इसको अपना ज़ाती मुलाजिम समझते थे। इसलिए जल्द ही वो अपने ख़ानदान से अलग हो गया और अपना ज़ाती एल्बम मशहूर अमेरिकी मौसीकार क्विंसी जोन्स के साथ मिलकर 1978 में रिलीज़ करवाया। देखते ही देखते इस एल्बम की 1 करोड़ कापी फ़रोख्त हो गई और वो दुनिया का एक बड़ा सुपरस्टार बन गया। किस्मत और दौलत की देवी इस पर पूरी तरह से मेहरबान हो गई। वो रातों रात एक बड़ी सेलिब्रिटी बन गया। इसकी ये कामयाबी गरूर और तकब्बर में बदल गई। वो दौर था जब इसने नजूमी को 150 साल जिंदा रहने का चैलेंज दिया था। व्यूअर्स, माइकल जैक्सन को 4 चीज़ों से सख्त नफरत थी। इसे अपनी स्याह रंगत से नफरत थी। वो गोरों की तरह दिखाई देना चाहता था। इसे गुमनामी से नफरत थी। वो दुनिया का मशहूर तरीन इंसान बनना चाहता था। इसे अपने माजी से नफरत थी। वो अपने माजी को खुद से अलग कर देना चाहता था। इसे आम लोगों की तरह 60-70 साल की उम्र में मर जाने से नफरत थी। वो 150 साल तक जिंदा रहना चाहता था। माइकल जैक्सन ने 1982 में अपना दूसरा एल्बम थ्रिलर लॉन्च किया। ये दुनिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाला एल्बम था। सिर्फ 1 माह में इसकी 6.5 करोड़ कापी सेल हुई और ये एल्बम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड का हिस्सा बन गया। नाजरीन, माइकल जैक्सन अब गुमनामी से बाहर आ चुका था। अब इसने अपनी एक ख्वाहिश की तकमील के बाद अपनी स्याह जिल्द को शिकस्त देने का फ़ैसला किया। इसने अमेरिका और यूरोप के 55 चोटी के प्लास्टिक सर्जन्स की खिदमात हासिल की, अपना पैसा पानी की तरह बहाया और अपने पूरे जिस्म की दर्जनों प्लास्टिक सर्जरीज करवाईं। हत्ता कि 1987 में माइकल जैक्सन की सारी शक्ल सूरत, जिल्द, नकूश और हरकत व सकानात बदल गईं और एक स्याह फाम माइकल जैक्सन की जगह गोरा चिट्टा और नस्वानी नकूश का मालिक और खूबसूरत माइकल जैक्सन सामने आ गया। इसने 1987 में बैड के नाम से अपनी तीसरी एल्बम जारी करवाई। ये गोरे माइकल जैक्सन की पहली एल्बम थी। इस एल्बम की भी 3 करोड़ कापियाँ फ़रोख्त हुई। इसके बाद इसने बड़े बड़े शहरों और मुल्कों के टूर्स किए और इन टूर से करोड़ों डॉलर कमाए।
ان کی مقبولیت کا یہ عالم تھا کہ جہاں بھی ان کی پرفارمنس ہوتی لوگ وہاں جذباتی ہو کر دیواروں میں سر مار کر اپنا سر پھاڑ لیتے تھے یا پھر آگ لگا دیتے تھے۔ اسی وجہ سے ان کی جہاں بھی پرفارمنس ہونی ہوتی وہاں پہلے سے ہی ایمبولینسز اور فائر بریگیڈز کا انتظام کیا جاتا تھا۔ ویورز، مائیکل جیکسن کو اپنے سیاہ فام ماضی سے سخت نفرت تھی۔ وہ اس سے ہر حال میں پیچھا چھڑوانا چاہتا تھا۔ اس مقصد کے لیے اس نے اپنے خاندان سے ہر طرح کا تعلق ختم کر لیا۔ اس نے کرائے پر گورے ماں باپ بھی حاصل کر لیے، اپنے پرانے دوستوں سے بھی جان چھڑوا لی۔ اس نے خود کو اور مشہور کروانے کے لیے مشہور پاپ سنگر ایلوس پریسلے کی بیٹی لیزا میری پریسلے سے شادی کر لی۔ اس نے کافی حد تک اپنے تلخ ماضی سے جان چھڑوا لی۔ اب باری تھی اس کی آخری خواہش کی تکمیل کی۔ وہ 150 سال تک جینا چاہتا تھا۔ ناظرین، مائیکل جیکسن طویل عمر پانے کے لیے دلچسپ حرکتیں کرتا تھا۔ وہ رات کو آکسیجن ٹینٹ میں سوتا تھا۔ وہ جراثیم، وائرس اور بیماریوں کے اثرات سے بچنے کے لیے دستانے پہن کر لوگوں سے ہاتھ ملاتا تھا۔ وہ لوگوں میں جانے سے پہلے منہ پر ماسک چڑھا لیتا تھا۔ وہ مخصوص خوراک کھاتا تھا اور اس نے مستقل طور پر 12 ڈاکٹرز ملازم رکھے ہوئے تھے۔ یہ ڈاکٹرز روزانہ اس کے جسم کے ایک ایک حصے کا معائنہ کرتے تھے۔ اس کی خوراک کا روزانہ لیبارٹری ٹیسٹ بھی ہوتا تھا اور اس کا سٹاف اسے روزانہ ورزش بھی کرواتا تھا۔ اس نے اپنے لیے فالتو پھیپھڑوں، گردوں، آنکھوں، دل اور جگر کا بندوبست بھی کر رکھا تھا۔ یہ ڈونرز تھے جن کے تمام اخراجات وہ اٹھا رہا تھا۔ ان ڈونرز نے بوقت ضرورت اپنے اعضاء اسے عطیہ کر دینے تھے، چنانچہ اسے یقین تھا کہ اب وہ 150 سال تک زندہ رہے گا۔ مگر پھر 25 جون 2009 کی رات آئی۔ اسے سانس لینے میں دشواری پیش آئی۔ اس کے ڈاکٹرز نے ملک بھر کے سینئر ڈاکٹرز کو اس کی رہائش گاہ پر جمع کر لیا۔ یہ ڈاکٹرز اسے موت سے بچانے کے لیے کوشش کرتے رہے لیکن ناکام ہوئے تو اسے ہسپتال لے گئے۔ وہ شخص جس نے 150 سال کی منصوبہ بندی کر رکھی تھی، جو ننگے پاؤں زمین پر نہیں چلتا تھا، جو کسی سے ہاتھ ملانے سے پہلے دستانے چڑھا لیتا تھا، جس کے گھر میں روزانہ جراثیم کش ادویات چھڑکی جاتی تھی اور جس نے 25 برس تک کوئی ایسی چیز نہیں کھائی تھی جس سے ڈاکٹرز نے اسے منع کیا ہو، وہ شخص 50 سال کی عمر میں صرف 30 منٹ میں انتقال کر گیا۔ اس کی روح چٹکی کے دورانیے میں جسم سے پرواز کر گئی۔ مائیکل جیکسن کے انتقال کی خبر گوگل پر 10 منٹ میں 8 لاکھ لوگوں نے پڑھی۔ یہ گوگل کی تاریخ کا ریکارڈ تھا۔ اس ہیوی ٹریفک کی وجہ سے گوگل کا سسٹم بیٹھ گیا اور کمپنی کو 25 منٹ تک اپنے صارفین سے معذرت کرنا پڑی۔ مائیکل جیکسن کا پوسٹ مارٹم ہوا تو یہ پتہ چلا کہ بے انتہا احتیاط کی وجہ سے اس کا جسم ڈھانچہ بن چکا تھا۔ وہ سر سے گنجا تھا، اس کی پسلیاں ٹوٹی ہوئی تھیں، اس کے کولہے، کندھے، پسلیاں اور ٹانگوں پر سوئیوں کے بے تحاشا نشانات تھے۔ وہ پلاسٹک سرجری کی وجہ سے پین کلرز کا محتاج ہو چکا تھا، چنانچہ وہ روزانہ درجنوں انجیکشنز لگواتا تھا، لیکن یہ انجیکشنز، یہ احتیاط اور یہ ڈاکٹرز بھی اسے موت سے نہ بچا سکے۔ وہ ایک دن چپ چاپ اس جہان شفٹ ہو گیا جس میں ہر زندہ شخص نے پہنچنا ہے، یوں اس کی آخری خواہش پوری نہ ہو سکی۔ مائیکل جیکسن کی موت ایک اعلان ہے۔ انسان پوری دنیا کو فتح کر سکتا ہے لیکن وہ اپنے مقدر کو شکست نہیں دے سکتا۔ دوستو، آپ دیکھ رہے تھے آصف علی ٹی وی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنی محبت کا اظہار ہماری اس ویڈیو کو لائک کر کے کیجیے گا۔ اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارا چینل بھی سبسکرائب کیجیے تاکہ ہم مستقبل میں بھی آپ کے لیے ایسی ویڈیوز لے کر حاضر ہوتے رہیں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ کیپ واچنگ آصف علی ٹی وی۔